दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि शब मेराज में हमें कौन सी नमाज पढ़ना है और कौन कौन सी इबादतें हमें करना है। हदीस पाक के हवाले से जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, वो सारी चीजें मैं आज आपको बताने के लिए जा रहा हूं। और शब मेराज में जो हम नमाज पढ़ेंगे उसकी नियत कैसे करेंगे, ये भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। इस पूरी वीडियो को आप शुरू से आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाह बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। देखिएगा, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रजब ये अल्लाह का महीना है और शाबान मेरा महीना है और रमजान मेरी उम्मत का महीना है। अब शब मेराज के हवाले से मैं हदीस पाक आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं और इसी हदीस पाक के अंदर नमाज पढ़ने का भी तरीका बताया गया है। बड़े ध्यान से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। और ये जो नमाज का तरीका बताया गया है, ये मर्दों के लिए भी है और औरतों के लिए भी है। दोनों के लिए एक सी नियत करना है और एक सी ही नमाज पढ़ना है। मर्दों के लिए अलग या औरतों के लिए अलग नहीं है, इस बात को आप याद रखिएगा। अगर खवातीन, अगर हमारी इस्लामी माँ बहनें वीडियो देख रही हैं तो वो भी इसको सुन लें, और मर्द हजरात देख रहे हैं तो वो भी इसको समझ लें। हदीस पाक है शुआबुल ईमान के अंदर, बाबु सियाम के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। इसको हजरत इमाम बैहक़ी ने भी इसको नकल किया है और हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने भी इसको अपनी किताब के अंदर नकल किया है। रिवायत है हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रजब के महीने में एक ऐसी रात आती है, एक रजब के महीने में एक ऐसी रात है जिसमें इबादत करना 100 साल की इबादतों का उसमें सवाब लिखा जाता है। मतलब 100 साल की नेकियों का सवाब उसमें लिखा जाता है। अब वो रजब की कौन सी तारीख है, रजब की वो कौन सी रात है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो 27 रजब है। यानी 27 रजब की वो रात है। उस रात में जो बंदा जो भी इबादत करेगा उसे 100 साल की इबादतों का उसमें सवाब अता किया जाएगा। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शब मेराज कब है, तो आप एक बार और सुन लीजिएगा। 7 फरवरी बुध का दिन जब मगरिब की नमाज होगी तो शब मेराज लग जाएगी। बुध के दिन जो रात आएगी उसी को शब मेराज, वही शब मेराज है। और उसी रात में आपको इबादत करना है, पूरी रात जागना है और सुबह को रोजा रखना है। अब आइएगा कि हमें कौन सी नमाज पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि 27 रजब को जो शख्स 12 रकात नमाज नफल पढ़ता है, कितनी रकात? 12 रकात। 12 रकात नमाज नफल पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे 100 साल की इबादतों का सवाब उसके नामे आमाल में लिख देता है। अब ये 12 रकात नमाज नफल की नियत आप कैसे करेंगे वो आप सुनिएगा। तो इसकी नियत आपको इस तरीके से करना है। नियत की मैंने 12 रकात नमाज नफल वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। आप इसको एक नियत के साथ भी पढ़ सकते हैं और 2-2 रकात करके भी आप इन 12 रकातों को पढ़ सकते हैं। पहले आपको ये सूरह फातिहा पढ़ना है, उसके बाद में जो भी सूरत आपको याद हो वो आपको पढ़ना है। इस तरीके से आप 2-2 करके भी इसको पढ़ सकते हैं और एक साथ भी पढ़ सकते हैं 12 रकात। तो ये हो गया। अब इसके बाद में हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो ये 12 रकात नमाज नफल पढ़ेगा और उसके बाद ये 3 काम करेगा। कौन कौन से? इस नफल नमाज को पढ़ने के बाद 100 मरतबा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये पढ़ेगा। समझे? सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर कितनी बार पढ़ना है? 100 बार। और उसके बाद में आपको अस्तगफिरुल्लाह, इस्तिगफार 100 मरतबा क्या पढ़ना है? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, इस तरीके से ये आपको 100 मरतबा पढ़ना है। फिर उसके बाद में 100 मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है, जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो। सबसे छोटा दुरूद पाक ये है, सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। इस तरीके से आप ये 100 बार पढ़िएगा। तो जो शख्स
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جو شخص 12 رکعت نماز نفل پڑھے اور اس کے بعد 100 بار یہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھے اور استغفر اللہ 100 بار پڑھے اور درود شریف 100 بار پڑھے تو اور اس کے بعد جو بھی وہ دعا مانگے گا، یہ پڑھ کر کے جو بھی وہ جائز دعا مانگے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو اس رات میں قبول فرما لے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے، نہ جانے کتنے لوگ ایسے ہیں جو مصیبتوں میں چل رہے ہیں، نہ جانے کتنے لوگ وہ ہیں جن کے سر کے اوپر بہت زیادہ قرضہ ہے، نہ جانے کتنے اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں وہ ہیں جو کرایوں کے مکان میں رہ رہے ہیں اور ان کی خواہش یہ ہے کہ ہمارا اپنا ذاتی مکان ہو جائے۔ اگر وہ یہ پڑھنے کے بعد ذاتی مکان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ اگر ان کسی کے اوپر قرضہ ہے، یہ نماز پڑھ کے اگر وہ قرض کے لیے دعا کریں کہ پروردگار ہمارے اوپر سے قرضہ اتر جائے، تو اس کا قرضہ اتر جائے گا۔ اگر کوئی کسی مصیبت میں، کسی پریشانی میں مبتلا ہے، اس پریشانی کو ذکر کر کے وہ دعا مانگے گا، یہ نفل نماز پڑھ کے اور یہ تینوں چیزیں پڑھ کے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لے گا۔ آپ کی جو بھی جائز دعائیں ہیں اگر مانگیں گے تو اللہ اس رات میں قبول فرما لے گا۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ مغرب کی نماز کے بعد ان 12 رکعت نماز نفل کو بھی پڑھ سکتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، کبھی بھی آپ رات میں کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس پوری رات میں یعنی شب معراج کی رات میں آپ کو پوری رات جاگ کر کے عبادتیں کرنا ہے، چاہے تو آپ قرآن شریف کی تلاوت کرتے رہیں، نفل نماز پڑھتے رہیں، اور سب سے مین بات، اگر آپ کی نمازیں قضا ہو گئی ہیں، جو آپ کی زندگی میں جو نمازیں چھوٹ گئی ہیں، آپ ان نمازوں کو ادا کریں گے، ان نمازوں کی قضا کریں گے، تو یہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ اچھا ہوگا۔ جو نمازیں ہم سے چھوٹ گئی ہیں، آپ ان نمازوں کو ادا کریں۔ جو میں نے 12 رکعت نماز نفل آپ کو بتائے ہیں، اس کی خصوصیات 1 سال کی عبادتوں کی ثواب کے برابر ہے۔ تو اسے آپ مغرب کی نماز کے بعد میں 12 رکعت نماز نفل آپ پڑھ لیجئے گا، اور عشاء کی نماز کے لیے جب آپ جائیں تو اس کے بعد میں آپ نماز پڑھ کے قضائے عمری آپ کریے گا۔ جو آپ کی عمر میں نمازیں قضا ہو گئی ہیں ان کو ادا کرتے رہیے گا، اور قرآن پاک کی تلاوت کریے گا، کلمہ پڑھیے گا، درود شریف پڑھیے گا، تسبیح و تحلیل کریے گا، جو بھی آپ کو یاد ہو شب معراج میں وہ آپ کو کرنا ہے، وہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اور جیسے ہی رات گزرے سحری کریے گا، اور دوسرے دن کو پھر آپ روزہ رکھیے گا، یعنی بدھ کے دن رات کو آپ کو عبادت کرنا ہے اور جمعرات میں آپ کو روزہ رکھنا ہے۔ اب میرے پیاری اسلامی بہنیں اگر ہماری ویڈیو دیکھ رہی ہیں، اسلامی بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو نیچے کمنٹ میں لکھیے گا کون کون جمعرات کے دن روزہ رکھے گا، وہ نیچے کمنٹ کریے گا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں پروردگار ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم جو بھی عبادتیں کریں اللہ پاک ان عبادتوں کو ہماری قبول فرمائے۔ اور ویڈیو کے لاسٹ میں ایک دعا میں مانگنے کے لیے جا رہا ہوں، اور سبھی لوگ اس میں آمین ضرور لکھے گا۔ پروردگار کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا تبارک و تعالی ہمارے ایک سنی عالم دین مجاہد اسلام حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب کو جو اریسٹ کیا گیا ہے، پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ان کی حفاظت فرمائے، اور پروردگار کائنات ہم سب کی دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے، اسلام کا بول بالا فرمائے، اور اسلام کی حفاظت فرمائے، ہمارے دین کی حفاظت فرمائے پروردگار، اور جتنے بھی علماء دین ہیں سب کی حفاظت فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین لکھ دیجئے گا۔ پتہ نہیں کہ کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہم سب کا کام بن جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔